बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तान मोहतरम, कल मेरे साथ कुछ वाक़यात, एक ही दिन में 3-4 वाक़यात पेश आए जो मैं आपसे के साथ शेयर करना चाहता हूँ। और शेयर करने का मकसद ये है कि हम ये देखें कि हम 72 साल पाकिस्तान को बने, ज़्यादा अरसा 70 साल से ज़्यादा अरसा हो चुका है, गुज़र चुका है, लेकिन आज भी हम बहैसियत कौम वहीं के वहीं खड़े हैं जहां से आगाज़ किया था। बल्कि मेरा ख़्याल है कि हम उससे भी पीछे जा चुके हैं, उससे भी हमने पीछे की तरफ सफ़र शुरू किया है, आगे नहीं गए। पहला वाक़या तो इस तरह है कि मैं बाइक पे सफ़र कर रहा था, जा रहा था, और मेरे आगे से रिक्शा आया। रिक्शे के बिल्कुल साथ ही एक नौजवान मोटरसाइकिल पे आ रहा था। उसने बिल्कुल अटैच की हुई थी मोटरसाइकिल रिक्शे के साथ। तो अचानक उसने रिक्शे को क्रॉस करना चाहा। जब रिक्शे को क्रॉस करना चाहा तो बिल्कुल उसी वक्त मैं भी उसके सामने आ चुका था। तो उसकी बाइक मेरे बाइक के साथ टकराई, और अल्लाह का शुक्र ये है कि हमें ना उसको का कुछ नुकसान हुआ और ना मेरा कुछ नुकसान हुआ। दोनों का बाइक्स भी बच गई और हम जिस्मानी तौर पे भी हमें कोई चोट वगैरह नहीं आई। लेकिन नुकसान ये हुआ कि उसने वो चावल का एक बैग पैक शापर रखा हुआ था मोटरसाइकिल के ऊपर, टंकी के ऊपर, वो सारा गिर गया और फट गया। मेरा ख़्याल ये है कि वो एमरजेंसी में ये था कि वो चावल लेकर कहीं जा रहा था या कोई उसको इस तरह का कोई इशू था। तो मकसद ये बात करने का कि उस एमरजेंसी ने उसका इतना ज़्यादा नुकसान किया कि जिस काम के लिए वो जा रहा था वो सारा काम भी ज़ाया हो गया, वो सारे पैसे भी ज़ाया हुए, वो सारा वक्त भी ज़ाया हुआ, और दोबारा उसके लिए एक नया इशू खड़ा हो गया। उसके बाद ये वाक़या पेश आने के बाद उसी दिन दूसरा वाक़या इस तरह पेश आया कि मैं थोड़ा आगे गया और मैंने रोड को चौक को क्रॉस करना था। तो चौक के बिल्कुल दरमियान में एक ट्रक खड़ा था, जो आप यकीन करके जाने कि तीनों तरफ से सड़क बिल्कुल नज़र नहीं आ रही थी उस ट्रक की वजह से। तो मैंने उस ट्रक के ड्राइवर के साथ पास खड़ा होकर मैंने उसे पूछा कि यार, आपने ये ट्रक जो है खड़ा किया हुआ, ये बिल्कुल रोड के ऊपर आपने खड़ा किया हुआ है, आप एक साइड पे खड़ा कर लें। अगर आपने किसी का वेट करना है, कहीं जाना है, किसी का इंतज़ार करना है, रास्ता पूछना है, तो आप एक साइड पे खड़ा कर लें। तो वो कहने लगा, जी रास्ता मैंने पूछना था, तो रास्ता पूछने के लिए। मैंने कहा, भाई अल्लाह के बंदे, आपने तो रास्ता पूछने के लिए, आप अपने काम के लिए आप रुके, और बिल्कुल आपने कोई परवाह नहीं की कि लोग इस सड़क पर आ जा रहे हैं और कोई मेरे ट्रक के ऊपर से क्रॉस करने लगेगा तो सामने से हो सकता है दूसरी कोई गाड़ी स्पीड के साथ आ रही हो और वो गाड़ी उसके अंदर टकरा जाए और किसी बंदे का माली नुकसान हो जाए, किसी का जिस्मानी नुकसान हो जाए। तो आप ये क्यों नहीं सोचते? उसके बाद उसी दिन तीसरा वाक़या ये पेश आया। मैंने उसको कहा कि खुदा के लिए आप इतना तो सोचा करें, कोई भी काम करने के लिए आप इतना तो सोचा करें कि मुझे फ़ायदा हो रहा है तो क्या दूसरों को नुकसान तो नहीं हो रहा। फिर तीसरा वाक़या उसी रोज़ पेश आया कि मैंने एक मेन रोड पे जाना था, छोटे रोड से मेन रोड के ऊपर। जब मैं उस चौक में पहुंचा हूं तो 3 रिक्शे लाइन लगाकर उन्होंने बिल्कुल चौक को एक तरफ से कवर किया हुआ था। तो मैंने उनसे, वो जो दरमियान वाला रिक्शा था, मैं उसके पास खड़ा हो गया। नौजवान लड़का था उसको चलाने वाला, ड्राइवर जो था, मैंने उससे पूछा कि आप अगर रिक्शा थोड़ा आगे खाली जगह है उधर खड़ा कर लें तो आपको क्या मसला बनता है? आपने सारी सड़क को कवर किया हुआ है, सारा रास्ता ब्लॉक किया हुआ है, और आप फिर इन रिक्शों की वजह से आगे से दूसरे रोड से क्या आ रहा है हमें कोई पता नहीं चल रहा। तो अगर कोई आप ही की तरह का नौजवान या कोई दूसरा बंदा ऊपर से रिक्शे को क्रॉस करके सड़क के ऊपर आए और अचानक आगे से कोई हैवी गाड़ी आ रही हो तो वो उसके साथ टकरा जाएगा, और उसका नुकसान कितना होगा ये आप सोच सकते हैं। आपने कभी ये भी सोचा है? मैंने कहा कि अगर आप रिक्शे को आगे खड़ा कर लें तो आपको क्या मसला पेश आता है इसमें? तो उसने जवाब दिया कि जी वहाँ पे सवारी नहीं बैठती। मैंने कहा, अजीब लोग हो यार तुम, कि अगर तुम जो सवारी घर से सफ़र करके 2-3-4 एकड़ चल के या आधा किलोमीटर चल के यहाँ आ जाती है, वो क्या 2 कदम आगे नहीं जा सकती? तो जा सकती है। मैंने कहा कि ये सारा आप लोगों ने
صرف اپنے ذہن میں کے اندر یہ بات بٹھا رکھی ہے کہ جو یہاں کھڑا ہوگا اس پہ سواری بیٹھے گی، جو یہاں کھڑا نہیں ہوگا اس پہ سواری نہیں بیٹھے گی۔ تو میں یہ جو تینوں واقعات ہیں، یہ تینوں باتیں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں، اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم ایز اے نیشن، ہمارا ایک روٹین بن چکی ہے کہ ہم صرف اپنا فائدہ سوچتے ہیں، اپنا فائدہ دیکھتے ہیں کہ کس کام کے اندر میرا اپنا فائدہ ہے، جس کام کے اندر میرا اپنا فائدہ ہے میں نہیں دیکھتا کہ کسی کا نقصان ہوتا ہے تو ہو جائے۔ اب ہماری حالت یہ ہو چکی ہے کہ ہم اپنے 10 روپے بچانے کی خاطر دوسروں کے 100 روپے کا نقصان کرنے سے بھی عار محسوس نہیں کرتے۔ یہ نہ اخلاقیات درس دیتی ہیں اور نہ ہی اللہ اور اللہ کے رسول نے یہ درس دیا ہے، نہ کوئی پاکستانی آئین اس چیز کا درس دیتا ہے، بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ جن کو ہم غیر مسلم اور کافر سمجھتے ہیں، اگر ان کی اخلاقیات کو اور ان کے سوسائٹی کے اندر کریکٹر کو اور کردار کو اگر ان چیزوں کے حوالے سے آپ غور سے دیکھیں تو ہمارے سے 100 گنا آگے نظر آتے ہیں۔ ایک مشہور سکالر کا قول ہے کہ میں پورے یورپ کے اندر، پوری دنیا کے اندر سفر کرتا ہوں، 90% اسلام مجھے یورپ کے اندر غیر مسلموں کے اندر نظر آیا ہے اور 10% صرف مسلمانوں کے اندر نظر آیا ہے۔ مطلب کیا ہے کہ وہ جو عیسائی ہیں، وہ جو غیر مسلم ہیں، وہ جن کو ہم کافر کہتے ہیں، وہ 90% اسلامی اصولوں پر عمل کرتے ہیں، صرف انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا، اللہ کو ایک نہیں مانا، اللہ کے رسول کو نہیں مانا، تو وہ ہم سے کئی گنا زیادہ اسلام پر عمل کرنے والے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر وہ کلمہ پڑھ لیں تو وہ ہم سے بہت اچھے مسلمان ہوں۔ وہ اسلام جو ہمیں یہ درس دیتا ہے کہ اگر رستے میں آنے والی چیز جو انسانوں کو، لوگوں کو تکلیف دیتی ہے، وہ ہٹا دینا، اس کو رستے سے ہٹا دینا بھی ایمان ہے، ایمان کا 70واں حصہ ہے، یہ حدیث پاک میں آتا ہے۔ تو جو اسلام ہمیں یہ درس دیتا ہے، اس کے ماننے والوں کی یہ حالت ہے کہ ہمیں بالکل کسی کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی، ہم صرف اپنے مفاد کو دیکھتے ہیں، اپنے مقصد کو دیکھتے ہیں، اپنا کام نکالتے ہیں۔ ہمارے کام، اپنے ذاتی کام نکالنے سے خواہ کسی کا کتنا بھی نقصان کیوں نہ ہو رہا ہو، ہمیں اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ تو ہمیں کام کیا کرنا ہے؟ ہمیں ٹیچ کرنا ہے معاشرے کو، ہمیں لوگوں کو سمجھانا ہے، یاد دلانا ہے کہ خدا را آئیے اب ایک مثالی کریکٹرسٹک قائم کریں، ایک قوم بنے، ایک نیشن بنے، اپنے مفادات کی کو سوچنے سے پہلے دوسروں کے مفادات کو، اپنے فائدے کو سوچنے سے پہلے دوسروں کے فائدے کو سوچنے والے بنیں۔ جب قوم کے اندر یہ شعور پیدا ہو جائے گا، جب یہ قوم اس طرح سوچنے لگ جائے گی، قوم کو سوچے گی، ملک کو سوچے گی، نیشن کو سوچے گی، دوسروں کو سوچیں گے، دوسروں کے فائدے اور مفاد کو سوچیں گے، اس وقت یہ قوم دنیا کی سپر پاور بن جائے گی۔ تو اس کے لیے ہمیں بیداری شعور کی مہم کا آغاز کرنا ہے۔ جتنے لوگ بھی پڑھے لکھے ہیں، جتنے سمجھدار لوگ ہیں جو اس پہ کچھ کر سکتے ہیں، ورکنگ کر سکتے ہیں، پیسہ لگا سکتے ہیں، جو بھی کر سکتے ہیں، ان کو میدان میں آنا ہوگا اور پوری قوم کے ضمیر کو، سوئے ہوئے ضمیر کو جھنجھوڑنا ہوگا اور انہیں اس سمت لے جانا ہوگا کہ آپ اپنی بھلائی کو، اپنے فائدے کو بعد میں سوچیں گے، پہلے دوسروں کے فائدے کو سوچیں گے۔ اللہ پاک ہمیں شعور عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔